नहीं कर रहा है नेक, तो वो बच्चा क्या सीखेगा? जब वो जवान होता है ना और फिर बाप थप्पड़ उतारता है तो उधर से वो दो मारता है कि अब मैं भी जवान हो गए, मार के तो तुम दिखा दो। वो बागी हो जाता है, बागी। और जो माँ बाप जिन तक मेरी ये आवाज़ पहुँचती है वो तज्जिया करे, ऐसा है या नहीं? हकीकत को तलाश करे, ऐसा है या नहीं? बेटा जब जवान होता है वो आंखें निकाल के फिर बात करता है अपने माँ बाप से, इसलिए कि पूरी जिंदगी वो डिक्टेटर बना रहा। उसने हुक्म चलाया, उसने थप्पड़ से काम लिया, उसने गालियों से काम लिया, उसने गुस्से से काम लिया, उसने बदमाशी से काम लिया है, उसने डंडे से काम लिया है, उसने दीन की तालीम नहीं दी है, उसने अपनी ज़िंदगी से उसको नहीं सिखाया है कि मैं भी बेटा ऐसा हूँ। बहरहाल टाइम काफ़ी हो गया। कुरान से मैं आपके सामने कुछ इसके नमूने पेश करता था, करके कोशिश करता हूँ थोड़ा सा आप बर्दाश्त करें। सूरत अल-बक़रा के अंदर आप देखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने याक़ूब अलैहिस्सलाम का वाक़या जो है वो बयान किया। उससे पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आयत 132 और 133 के अंदर ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याक़ूब या बनिया इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फ़ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी और याक़ूब अलैहिस्सलाम ने भी ताक़ीदी हुक्म किया, ताक़ीदी। अपने बच्चों से क्या कहा कि तुम्हें मौत ना आए मगर ऐसे हाल में कि तुम अल्लाह के फरमाबरदार हो। ये अपने बच्चों को सिखाए। आप यकीन जाने मुझे तो डर लग रहा है कि आज हमारी जो नई नस्ल है, हमारी जो औलाद है, हमारे बाद तो ये दीन का काम ख़त्म ही हो जाएगा। ये तो ऐसे लग ही नहीं रहे कि ये कौम के इमाम बनेंगे, ये दीन का काम करेंगे, ये दीन के मुबल्लिग होंगे, इसलिए कि हम अपने हाथों से उनको तबाह कर रहे हैं। किसी से पूछो इंजीनियरिंग कर रहा है, किसी से पूछो डॉक्टर बन रहा है, करे उसका मुझे कोई उसका ना शिकवा है, ना शिकायत, ना इनकार है, करे शौक से करे। ये कोर्स हो रहा है, वो कोर्स हो रहा है, सारे कोर्सेज हो रहे हैं। उन्हीं नौजवानों से जो काबिल नौजवान है, दुनियाई तालीम उनके पास है, टेक्निक उनके पास है, उनसे कहो ना कि आगे बढ़ कर दीन का काम करो। तुम टेक्निकल आदमी हो, तुम तालीम याफ्ता आदमी हो, आगे बन के नहीं जी, इतने टाइम से इतने टाइम तक तो मैं जाके ड्यूटी करता हूँ, फिर इसके बाद इतने टाइम से लाके इतने टाइम तक मैं फलां कोर्स के लिए जाता हूँ। नमाजों का अल्लाह हाफिज, दीन के काम का अल्लाह हाफिज, कोई काम का वो आदमी नहीं रहता है। पूरी ज़िंदगी उसकी इसी तरह ख़त्म हो जाती है, तबाह और बर्बाद हो जाता है। वो हम अपने हाथों से ये कर रहे हैं। दीन नहीं सिखा रहे उनको, आखिरत नहीं बता रहे कि बेटा मरना है तुम्हें, असल ज़िंदगी आखिरत की है। इस दुनिया से बेरग़बती नहीं पैदा कर रहे हैं कि ये तो मताए गुरूर है, ये तो धोखा है सारा, असल ज़िंदगी आखिरत की है। उसकी ज़हन साजी हमने नहीं की है। 100% हमने खुद से उसको दुनियादार बनाया है कि पैसा कैसा कमाओगे, कारोबार क्या करोगे, कौन कौन सा हुनर सीखोगे। फलां देखो उधर चला गया, उसने इतना पैसा कमाया, फलां देखो उसने ये सीखा, इतना पैसे कमाया। उसके दिमाग में ये बातें घुसा रहे हैं, उसको सिखा रहे हैं, तबाह कर रहे हैं अपने औलाद को, अपने हाथों से उसकी आखिरत को तबाह कर रहे हैं उनकी। देखें ये भी माँ बाप थे। अल्लाह फरमाता है इब्राहीम अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम ताकीदी हुक्म कर रहे हैं अपने बच्चों को कि बेटो तुम्हें मौत नहीं आए मगर ऐसे हाल में कि तुम अल्लाह के फरमाबरदार हो, अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन पसंद किया है। उसके बाद याकूब अलैहिस्सलाम का अल्लाह अकेले से जिक्र करता है, अम कुंतुम शुहदा इज़ हदर याकूब अल मौत, क्या उस वक़्त तुम हाजिर थे जब याकूब अलैहिस्सलाम के पास मौत हाजिर हो गई, उनके मौत का वक्त आया। इज़ क़ाल लि बनीही, जब उसने अपने बच्चों से कहा, अपने बेटों से कहा, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद किसकी इबादत करोगे, मेरे बाद किसकी इबादत करोगे। अब इबादत जो है ना वो रस्मी तौर पे जो लोगों ने बनाई है, सिर्फ वो इबादत नहीं है। इसमें मैं एक आयत आपके सामने सूरह मरियम से पेश करता हूँ। आयत नंबर 36 है। ईसा अलैहिस्सलाम अपने कौम से खिताब कर रहा है, व इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फ़अबुदूहु, बेशक मेरा और तुम्हारा रब अल्लाह है, उसी की बंदगी करो, उसकी इबादत करो। आगे क्या कहा, हाज़ा सिरातुम मुस्तक़ीम, ये सिरात मुस्तक़ीम है, ये सिरात मुस्तक़ीम है जिसके लिए हम दुआ करते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, ए अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा दे। सिरात मुस्तक़ीम पे जब आप चलते हैं, आपकी 24 घंटे की ज़िंदगी ये सब के सब क्या है, ये अल्लाह की इबादत है।
اور صراط مستقیم سے آپ تھوڑا سا بھی ہٹتے ہیں اور جو کچھ آپ کرتے ہیں یہ عبادت سے خارج ہو گیا. یہ عبادت سے کیا ہو گیا؟ یہ خارج ہو گیا. تو معلوم ہوا کہ قرآن جو کہہ رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اب دیکھیں دوسری بات بھی اللہ نے بتا دی، راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا ہے. تو قرآن اور سنت دونوں چیزیں آ گئی. قرآن اور سنت پہ جب ہم عمل کرتے ہیں یہ صراط مستقیم ہے، یہ اللہ کی عبادت ہے. اور جب اس سے ہٹ جاتے ہیں تو یہ صراط مستقیم پھر نہیں رہتی. اس پہ کبھی انشاءاللہ پھر تفصیلی صراط مستقیم اور عبادت اس پہ کریں گے بیان. یہاں آپ یہ صرف دیکھ لیں. تو یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں کہ میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ یعنی صراط مستقیم پہ چلو گے یا اس سے ہٹ جاؤ گے تم؟ تو وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ قالوا نعبد الہک، ہم تیرا جو الہ ہے اس کے احکامات مانتے ہوئے اسی صراط مستقیم پہ چلیں گے، اسی کی عبادت کریں گے. وَإِلَٰهَ آبَائِكَ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ إِلَٰهًا وَاحِدًا، جس کے راستے پہ تیرے بڑے چلے تھے، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، انہوں نے جس کی بندگی کی تھی ہم بھی اسی کی بندگی کریں گے، ہم بھی اس کے راستے پہ چلیں گے. اور وہ الہ واحد ہے، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں، اسی کے حکم ماننے والے. اللہ کے بندو اپنے بچوں کو توحید سکھاؤ، توحید کا ایک ایک کلمہ ان کے دل میں اتارو، شرک سے بیزاری ان کے دل میں اتار دو، سنت سے محبت ان کے دلوں میں اتار دو، بدعات خرافات واہیات سے نفرت، گناہوں سے نفرت ان کے دلوں میں اتار دو. یہ کمزوریاں ہم سب میں، مجھ میں بھی ہے. میں اپنے لیے بھی یہ سب کچھ کہہ رہا ہوں جو آپ کے لیے کہہ رہا ہوں. میں بھی اصلاح کروں گا، آپ لوگ اصلاح کرو گے. اپنی اصلاح کی ضرورت ہے، ورنہ موت کے بعد معاملہ پھر خراب ہے. تو یہ اس کے علاوہ صورت احقاف کے اندر بھی ہے، لیکن اس کو وقت کی کمی کی وجہ سے میں چھوڑ دیتا ہوں. اب میں آپ کے سامنے صورت لقمان سے جو ایک درس ہے یہ آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں، کیونکہ اس کے اندر بہت ساری باتیں جو ہے وہ اللہ رب العزت نے ہمیں سمجھائی ہے کہ ایک باپ وہ اپنے بچے کو کس طرح سمجھا سکتا ہے. یہ ہمارے لیے المیہ ہے. جو ہمارے بڑے تھے نا وہ بیچارے کچھ نہیں جانتے تھے، بڑھیا بڈھے، وہ کیا کرتے تھے؟ وہ رات کا جب وقت ہوتا تھا، عشاء کا ٹائم ہوتا تھا، تو بچوں کو اپنے گرد جمع کر کے نا قصے سناتے تھے. وہ سارے جھوٹے قصے سناتے تھے. تو ہماری جو نسل ہے نا ان کے ساتھ کیا ہوا؟ دیو ہے، پری ہے، جن ہے، بت ہے، بزدل ہو گئے تھے وہ یہ قصے سن سن کے، اور سارے خرافات جھوٹے قصے. اب ہماری باری آئی ہے، ہم تو آپ کو پتہ ہے نا بڑے جدید لوگ ہیں اور جدید تعلیم ہے ہمارے پاس. تو ہم جب ڈیوٹیوں سے آتے ہیں رات کو شام کو تھکے ہوئے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ٹیلی ویژن کا اسکرین اور کمپیوٹر کا اسکرین، موبائل کا اسکرین، نیٹ کھول دیتے ہیں. بچے بھی وہ دیکھتے ہیں، ماں باپ بھی وہ دیکھ رہے ہیں، اور یہی گمراہیاں دیکھتے دیکھتے، یہی خرافات دیکھتے دیکھتے ماں باپ بھی سو جاتے ہیں اور بچے بھی سو جاتے ہیں. شاباش ایسے ماں باپ پر جو اپنے بچوں کو یہ تربیت دے رہے ہیں. دن میں تم فارغ نہیں ہو، رات میں جو ہے تمہارا یہ شغل ہے. آپ دیکھیں لقمان رحمۃ اللہ علیہ جس کے بارے میں اللہ رب العزت فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ، اللہ نے فرماتا ہے ہم نے لقمان کو دین کی سمجھ عطا کی تھی. سمجھدار آدمی. یہ الگ بات ہے کہ لوگوں نے لقمان کو طبیب بنا لیا. وہ طبیب نہیں تھا، وہ حکیم تھا، دین کی سمجھ رکھتا تھا. فرمایا آگے جا کے دیکھیں اب آیت نمبر 13، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. اپنے بیٹے کو وہ نصیحت کر رہا ہے، سمجھا رہا ہے کہ بیٹا اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا یہ سب سے بڑا ظلم ہے. آپ بھی اپنے بچے کو سکھائے، اسے بٹھائے، اس کو سمجھائے کہ توحید اور اہل توحید کیا ہے. آپ کا بچہ کیوں ایسا کہ جماعت کا ساتھی، معاہد ساتھی، حق پرست ساتھی اس کے سامنے آتا ہے تو راستہ بدل کے ادھر سے چلا جاتا ہے، جیسے یہ اس کا دشمن سامنے آ گیا. اور جب مشرکین سے ملتا ہے بڑا خوش ہوتا ہے، گپ شپ لگاتا ہے. کیوں؟ یہ آپ نے سکھایا ہے. آپ نے نہیں سکھایا ہے کہ آپ معاہد سے محبت کرے، آپ معاہد لوگوں سے تعلق رکھے، دیندار لوگوں سے تعلق رکھے، ان کے مجالس میں بیٹھے.
سکھایا آپ نے؟ تو فرمایا آگے جملے